हज़रात मुख्तलिफ मौज़ूआत पर ख़तात पेश करूँगा। सबसे पहले ये 4 मिसरे यहाँ से फेंक रहा हूँ, कैच करने की कोशिश करें, मुलाहिज़ा करें। ये 4 मिसरे मैंने हवाला कांड के सिलसिले से लिखे हैं। हाँ, अब वहाँ की बात हो गई, अपने यहाँ की आप बात शुरू करें। मुलाहिज़ा करें कि आदमी को आदमी का बोलबाला खा गया। आदमी को आदमी का बोलबाला आदमी को आदमी का बोलबाला खा गया और पशुओं को पशुपालन घोटाला खा गया। आदमी को आदमी का बोलबाला खा गया और पशुओं को पशुपालन घोटाला खा गया। और खा गए सोने की चिड़िया को ये दिल्ली के दलाल। वाह, खा गए सोने की चिड़िया को ये दिल्ली के दलाल और दिल्ली के दलालों को हवाला खा गया। अच्छा है साहब, बहुत अच्छा है, ये भी बहुत अच्छा है। वाह वाह। खा गए सोने की चिड़िया को ये दिल्ली के दलाल और दिल्ली के दलालों को हवाला खा गया। और यहाँ से ये 4 मिसरे मुलाहिज़ा करें कि हो दोस्त पड़ोसी हो के रिश्ते में सगा हो दोस्त पड़ोसी हो के रिश्ते में सगा हो, गर वक्त पड़े कोई चवन्नी नहीं देता। हो दोस्त पड़ोसी हो के रिश्ते में सगा हो, गर वक्त पड़े कोई चवन्नी नहीं देता। और माँ बाप के मरने पे जमाना कहे हम हैं। बीवी के मरने, माँ बाप के मरने पे जमाना कहे हम हैं। माँ बाप के मरने पे जमाना कहे हम हैं। बीवी जो मरे कोई तसल्ली नहीं देता। माँ बाप के मरने पे जमाना कहे हम हैं। बीवी जो मरे कोई तसल्ली नहीं देता। और ये 4 मिसरे पेश कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा करें कि दास्तां मिलती है अपनी उसी दीवाने से। दास्तां मिलती है अपनी उसी दीवाने से, लौट के घर जो चला आया हो वीराने से। दास्तां मिलती है अपनी उसी दीवाने से, लौट के घर जो चला आया हो वीराने से। और एक बेवा से हुआ है मेरा अक़्दे सानी। एक बेवा से हुआ है मेरा अक़्दे सानी, तौबा टूटी भी तो टूटे हुए पैमाने। मुलाहिज़ा करें, मैं फिर पेश कर रहा हूँ कि दास्तां मिलती है अपनी उसी दीवाने से, लौट के घर जो चला आया हो वीराने से। और एक बेवा से हुआ है मेरा अक़्दे सानी, तौबा टूटी भी तो टूटे हुए पैमाने से। और ये एक कता और पेश कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा करें कि ऐन से उसने आप लिखा हो, ऐन से उसने आप लिखा हो, ऐसा भी हो सकता है। ऐन से उसने आप लिखा हो, ऐसा भी हो सकता है। और पढ़ा लिखा वो शख्स गधा हो, ऐसा भी हो सकता है। ऐन से उसने आप लिखा हो, ऐसा भी हो सकता है। और पढ़ा लिखा वो शख्स गधा हो, ऐसा भी हो सकता है। और गैर के घर में तू जो घुसा है अपना दिल बहलाने को। गैर के घर में तू जो घुसा है अपना दिल बहलाने को, तेरे घर कोई और घुसा हो। क्या है, बहुत अच्छा है भाई।
اچھا ہے، بہت اچھا ہے بھائی. اچھا ارے بھائی سلام کر رہے ہیں آپ لوگوں کر رہا ہوں کو. کہ عین سے اس نے آپ لکھا ہو ایسا بھی ہو سکتا ہے. ایسا بھی ہو سکتا ہے، اور پڑھا لکھا وہ شخص گدھا ہو ایسا بھی ہو سکتا ہے، اور غیر کے گھر میں تو جو گھسا ہے اپنا دل بہلانے کو تیرے گھر کوئی اور گھسا ہو ایسا بھی ہو سکتا ہے. اور یہ 4 مصرے اور پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں کہ حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں. گھاس پر مکھن لگا کر کھا رہا تھا ایک گدھا. گھاس پر مکھن لگا کر کھا رہا تھا ایک گدھا. گھاس پر مکھن لگا کر کھا رہا تھا ایک گدھا. میں نے پوچھا کیا ترقی ہو گئی ہے آپ کی؟ میں نے پوچھا کیا ترقی ہو گئی ہے آپ کی؟ اور ڈھیچو ڈھیچو کر کے وہ بولا خبر تم کو نہیں، ساری دنیا میں حکومت ہے ہمارے باپ. ڈھیچو ڈھیچو کر کے وہ بولا خبر تم کو نہیں، ساری دنیا میں حکومت ہے ہمارے باپ کی. اور یہ 4 مصرے کہ مردوں کو ہے لازم کہ رہیں پردے کے اندر. مردوں کو ہے لازم کہ رہیں پردے کے اندر. مردوں کو ہے لازم کہ رہیں پردے کے اندر، جب عورتیں بے پردہ نکل آئیں سڑک پر. مردوں کو ہے لازم کہ رہیں پردے کے اندر، جب عورتیں بے پردہ نکل آئیں سڑک پر. اب کوئی ضرورت نہیں زخموں پہ نمک کی، اب کوئی ضرورت نہیں زخموں پہ نمک کی، خود زخم چپک جاتے ہیں آ کے نمک پر. اب کوئی ضرورت نہیں زخموں پہ نمک کی، خود زخم چپک جاتے ہیں آ کے نمک پر. اور یہ اخبار کی ایک سرخی، اس سے میں نے ہمارے ہندوستان کا بہت اہم ایک مسئلہ ہے کہ ہر فرد قرض میں ڈوبا ہوا ہے. میں نے اس کو کم کرنے کا جو پلان سوچا ہے وہ پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ کریں کہ ہم نے ایک اخبار میں ایک دن پڑھا یہ آنکڑا، دیش کا ہے بچہ بچہ قرض میں ڈوبا ہوا. دیش کا ہے بچہ بچہ قرض میں ڈوبا ہوا. 5000 اور 555 روپے پیسے 50. 5000 اور 555 روپے پیسے 50. دیش کے ہر فرد پہ ہے قرض اس کے آس پاس. اور داد مجھ کو دیجئے اور دیکھیے میری اڑان، میں نے اس قرضے کو کم کرنے کا سوچا ہے پلان. میں نے اس قرضے کو کم کرنے کا سوچا ہے پلان. اور آپ بھی بڑھتے ہوئے اس قرض کو یوں روکیے، آپ بھی بڑھتے ہوئے اس قرض کو یوں روکیے. جس قدر بھی ہوں زیادہ بچے پیدا کیجئے اور دیش کی جنتا بڑھاؤ. دیش پہ ہوگا کرم اور قرض کا پرسنٹ اس سے خود ہی ہو جائے گا کم. آپ بھی بڑھتے ہوئے اس قرض کو یوں روکیے. جس قدر بھی ہوں زیادہ بچے پیدا کیجئے اور دیش کی جنتا بڑھاؤ. دیش پہ ہوگا کرم، قرض کا پرسنٹ اس سے خود ہی ہو جائے گا.